मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में रोज़ एक नई पेशरफ देखने में आ रही है। लेकिन जो मेरा सवाल पिछले ब्लॉग में था वो आज भी है, क्या इन दोनों की बैंक अकाउंट डिटेल्स जो हैं वो चेक की गई हैं? और ये दोनों आपस में जो ट्रांज़ैक्शंस करते हों, लेन-देन, उसका डेटा हासिल कर लिया है पुलिस ने अभी तक? ज़रूरी नहीं है कि इनका एक ही बैंक अकाउंट हो, मल्टीपल हो सकते हैं। या जैसे कि इसके अंदर एक और साहब इन्वॉल्व हुए हैं, मशहूर सेलिब्रिटी के जो बेटे हैं ज़ाहिर हसन, वो भी अपने बैंक जो उनके वालिद साहब के मैनेजर थे, उन्हीं का नाम आ रहा है कि उनके थ्रू जो है वो ट्रांज़ैक्शंस कर रहे थे। उनके अकाउंट में पैसे मंगवाते थे। तो यहाँ पर भी हो सकता है मल्टीपल लोग इन्वॉल्व हों जिनका अकाउंट यूज़ होता हो पैसे लेने देने में, लेकिन जो भी लिंक हैं, जो भी कड़ियाँ हैं, अगर ये कड़ियाँ सुलझाना शुरू करेंगे या गुत्थियाँ सुलझाना शुरू करेंगे, तो फिर ये डिटेल्स बड़ी प्रॉपर सामने आएंगी। लेकिन अभी तक की जो सूरत हाल है ना, जो ये बताया जा रहा है कि जी वो मार्शा लड़की है, और हर मैं देखता हूँ 2-4 दिन बाद कोई और 2-3 लड़कियों के नाम आ रहे होते हैं। तो देखिए, ऐसा नहीं है कि इसमें लड़कियां इन्वॉल्व नहीं होंगी या सिर्फ यही बंदे होंगे, और भी बहुत से छुपे हुए नाम हो सकते हैं। मगर ये जो पूरा वाकया है ना, ये जुड़ा है पैसों से। इसको ज़रूर देखना चाहिए इस पहलू को कि ये जो इनकी ट्रांज़ैक्शंस होती थी, कितना पैसा मुस्तफ़ा लेता था अरमगान से या अरमगान लेता था मुस्तफ़ा से। क्योंकि अगर देखें तो दोनों तरफ से कहा जाता है कि नहीं जी ये ड्रग डीलर नहीं था। मुस्तफ़ा की वालिदा भी यही कह रही थी कि वो ड्रग का कोई काम नहीं करता था, मैंने उनका इंटरव्यू देखा है। और दूसरी तरफ जो अरमगान के वालिद साहब हैं, उन्होंने फरमाया कि जी ये तो ड्रग खरीदता था, मतलब मुस्तफ़ा आमिर इसको ड्रग बेचता था। तो जितने स्टेटमेंट्स हैं ना, इनकी हकीकत तब खुलेगी जब अकाउंट डिटेल्स को प्रॉपर चेक किया जाएगा। जितने लोग इसमें शामिल हो रहे हैं, जितने भी लोग जिनके नाम आ रहे हैं, उन सब की अकाउंट डिटेल्स को लेके चेक किया जाए, कहाँ से कहाँ पैसा ट्रांसफर हुआ है, और वो पैसा किस लिंक से, किस चैनल से अरमगान तक या मुस्तफ़ा तक पहुंचा है। इसके बाद ये चीज़ क्लियर होगी कि मतलब जो कत्ल हुआ है बेसिकली, उसकी वजह क्या थी। अभी तक तो यही आ रहा है कि जी वो लड़की ने तस्वीर खींच के भेज दी, मुस्तफ़ा और अरमगान की न्यू ईयर पार्टी पर मुंह मारी हो गई। एक और पहलू भी इसके साथ आया ना, डब्बा कॉल सेंटर वाला, कि कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल हैं जो कि हत्याना चाहते थे डब्बा कॉल सेंटर जो अरमगान का है, और वो मुस्तफ़ा के साथ मिलकर। लेकिन फिर मैं वही बात कहूंगा कि ये जो लेन देन वाला मामला है ना, ड्रग्स वाला, ये किसके पास ज्यादा शेयर चला गया, किसने किसका शेयर नहीं दिया, किसने ज्यादा पैसे कमा लिए, तो ये इस गुत्थी को जब सुलझाया जाएगा, इस पहलू पे काम किया जाएगा, तो आपको सामने चीजें नजर आएंगी। अब हम थोड़ी बात करते हैं पेरेंटिंग के ऊपर। आप अगर देखें, दोनों साइड पर पेरेंट्स इन्वॉल्व हैं, और इसी के साथ साथ जो मशहूर अदाकार साहब हैं, वो भी अपने बच्चे के साथ खड़े हुए हैं। अच्छा, एक मैंने प्रोग्राम देखा था, वो जियो पर आता है, हसना मना, मैं यहाँ नाम दे देता हूँ। वहाँ पर उनके जो वालिद साहब हैं, मशहूर अदाकार जो हैं, वो खुद बैठे हुए थे। मैं उस प्रोग्राम का लिंक भी लगा रहा हूँ अपनी वीडियो में। उन्होंने कहा कि जी 18 साल का जब मेरा बच्चा हुआ तो वो कहीं बाहर जा रहा था, तो मैंने पूछा बेटा कहाँ जा रहे हो, तो उसने कहा नन ऑफ योर बिजनेस। तो ये जो एक जुमला है ना, यही सारी बात समझाने के लिए काफी है। जब इस तरह का माहौल होगा तो फिर आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और इस चीज का शदीद फुकदान है इस वक्त, पेरेंटिंग जिसको हम कहते हैं, या वालिदैन की तरबियत जिसको हम बोलते हैं। आज की जनरेशन को अगर आप देखें तो मोबाइल मोबाइल और सिर्फ मोबाइल, इससे आगे की दुनिया बहुत सारे लोगों को नजर ही नहीं आती। और जो कुछ हम मोबाइल में देख रहे हैं वो हमारे जहन के ऊपर असर डाल रहा है। अगर हम रील्स देख रहे हैं कि वहाँ बड़ी बड़ी गाड़ियां कोई खरीद रहा है या कोई बेनतहा पैसा खर्च कर रहा है, तो वो चीज़ हमारे जहन पे असर डाल रही है। हमारी भी कोशिश होगी कि हम कुछ ऐसा करें जो हम ये तमाम चीज़ें हासिल कर लें। देखिए, बहुत कम परसेंटेज होती है जिनकी लक भी चलती है और जो राइट टाइम पे राइट डिसीजन ले लेते हैं और उस लेवल को अचीव कर लेते हैं जहां पर वो अपनी तमाम ख्वाहिशात को पूरा कर सकें। वरना जिंदगी स्ट्रगल के अंदर गुजरती है। आपका जो ज्यादातर वक्त होता है, जवानी का हिस्सा आप कह लें, घर बनाने में निकल जाता है या घर वालों की जरूरियात को पूरा करने में निकल जाता है। एक मर्द, अगर मैं नॉर्मल एक आदमी की बात करूं, नॉर्मल फैमिली की, तो अब अगर अपनी इस्तिताअत से ज्यादा की जुस्तजू होने लगे, जो कि हर किसी को होती है, मगर उसको हासिल करने के लिए फिर लोग ऐसे इकदाम उठाते हैं जिनकी सजा बाद में भुगतनी पड़ती है। अब वो सजा किसी भी सूरत में हो सकती है। जरूरी नहीं है कि आपने अगर कोई चोरी की है तो आपको पुलिस पकड़ लेगी।
وہ کسی نہ کسی طرح آپ کے آگے آ جائے گا. آپ کسی بیماری میں مبتلا ہو جائیں گے, آپ کے کسی گھر والے کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ پیش آ جائے گا, آپ کو محسوس ہوگا کہ بھائی یہ جو میں نے کام کیے ہیں یہ مجھے اب ان کا نتیجہ دیکھنے کو مل رہا ہے. تو اس دور میں ہمیں ضرورت ہے اپنے آپ کو بچا کے چلنے کی, اپنا ایمان محفوظ رکھنے کی. اگر ہم مذہب کی روح سے بات کریں تو جن چیزوں سے ہم کو منع کیا گیا ہے ان چیزوں پر ہم کو قائم رہنا چاہیے. جیسے نشے سے منع کیا گیا ہے کیونکہ انسان اپنے حواس کھو دیتا ہے. یہ واقعہ بھی آپ جو دیکھیں اس میں نشہ ایک بہت بڑا عنصر ہے جو ملوث ہے یہ پورا جرم کرانے میں. اور اسی طریقے سے لغو باتیں کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے, یا کہا گیا ہے بیجا بازاروں میں نہ گھومیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اگر آپ ارشادات پڑھیں گے تو بہت ساری چیزیں آپ کو پتہ چلیں گی. یہ بیجا بازاروں میں نہ گھومنے کا کیا مقصد ہے کہ آپ کی نظر کسی فحش چیز پہ بھی نہ پڑے اور کسی ایسی چیز کی جستجو میں بھی آپ نہ مبتلا ہو جائیں جو کہ آپ کی استطاعت سے باہر ہے. اس کی میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں. اکثر لوگ یہاں جاتے ہیں ونڈو شاپنگ کرنے کے لیے, اور ونڈو شاپنگ کر کے پہلے انہوں نے چیز دیکھی ہوئی ہوتی ہے, پھر وہ اس کے لیے ایک مال جمع کرنا شروع کرتے ہیں, اور اس مال جمع کرنے کے پیچھے وہ شاید بہت ساری چیزوں کو روک دیتے ہیں. پھر وہ چیز چاہے اہم ہو یا نہ ہو, وہ حاصل کسی قیمت وہ حاصل ہو بھی جائے, مگر اس کو حاصل کرنے کے لیے جو چیزیں آپ نے روکی بعض اوقات وہ بھی نقصان دہ بن جاتی ہیں. تو کسی بھی ایسی چیز کی جستجو میں مبتلا ہو جانا جو آپ کی دسترس میں نہیں ہے یا جس چیز کا کوئی حاصل وصول نہیں ہے. اب میں اگر کوئی ایک اسمارٹ واچ دیکھوں اور ایپل پہ چلا جاؤں میں جو کہ 4-5 لاکھ روپے کی مجھے کاسٹ کرے گی, اگر میں وہ چیز نہیں افورڈ کر سکتا اور میں اینڈرائڈ یوزر ہوں اور مجھے اینڈرائڈ کی اسمارٹ واچ 10,000 روپے میں مل رہی ہے, تو مجھے کیا ضرورت پڑی ہے کہ میں صرف دکھاوے کے لیے کہ جی میں ایپل استعمال کر رہا ہوں میں نے وہ اسمارٹ واچ خریدنی ہے. تو اپنی پرائیورٹیز کو سیٹ کریں, اپنے کام اپنی استطاعت کے مطابق کریں, اور والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کے اندر یہ چیز اپنے بچوں کو یہ چیز سمجھائیں کہ بیٹا ہماری یہ آمدنی ہے یا ہم کیا چیز افورڈ کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے, اور جو تمہارے پاس ہے جو اللہ نے دیا ہے اس کے اندر خوش رہنا سیکھو, نہ کہ کسی اور کو دیکھ کے ہرس میں مبتلا ہو جاؤ کہ اس کے پاس ہے تو مجھے بھی یہ چیز لینی ہے. اگر آپ ارمغان کے دوست شیراز کا بیان سنیں تو اس نے یہ بات تسلیم کی ہے کہ میں کافی عرصے کے بعد ارمغان سے ملا, اور اس کا جو لائف اسٹائل تھا, رہن سہن کا طریقہ تھا, وہ دیکھ کر میں بہت متاثر ہوا کہ لاکھوں روپے وہ پارٹیز میں اڑا رہا ہے, بڑی بڑی گاڑیوں میں گھوم رہا ہے. تو ایک کہاوت ہے کہ ہر چمکنے والی چیز سونا نہیں ہوتی, اور پاکستان میں شدید ضرورت ہے اس وقت تربیت کی. اگر ہم بات کریں اپنی پستی کی, پاکستان کے حالات کی, تو وہ صرف اکانومی خراب نہیں ہے جو ہم لوگ آئے دن ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں کہ جی معیشت کا پہیہ نہیں چل رہا, وہ اخلاقیات کا پہیہ بھی نہیں چل رہا ہے. اور یہ تبدیلی صرف سرکار کے کرنے سے نہیں آئے گی, یہ انڈیویجولز کی بھی ذمہ داری ہے. ہر شخص جو معاشرے کا حصہ ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ اپنے گھر میں کیا ہو رہا ہے, اس کے بچے کہاں جاتے ہیں, ان تمام چیزوں کے اوپر نظر رکھے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ایسا ماحول بنا دیں کہ ان کا دم گھٹنا شروع ہو جائے, نہیں, بس ان کو اچھے برے کی تمیز سکھائیں. اسی کے ساتھ ساتھ آخر میں درخواست کروں گا, کل پہلا روزہ ہونے کی امید کی جا رہی ہے پاکستان میں بھی, اور سعودی عرب کے اندر تو کل ہی پہلا روزہ ہوگا. تو اب دیکھتے ہیں کہ ہمارا بھی ہفتے کو ہوتا ہے یا اتوار کو, لیکن اپنی دعاؤں کے اندر ہمیں بھی ضرور شامل کیجیے گا. اور اب آپ تمام لوگوں کو رمضان کی بہت بہت مبارکباد. اللہ پاکستان کا حامی ناصر رہے.